अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज हम एक मुख्तलिफ मौजू पे बात करने लगे हैं। ये उन ख़वातीन के लिए है जिनको अल्लाह ने खूबसूरत दिल दिया है, अच्छा जहन दिया है, वो चीज़ों को सोचती हैं, समझती हैं और अपने वजूद के अंदर उसको एब्जॉर्ब भी करती हैं। वो ख़वातीन जो लुक़मे चबाए बिना निगल जाती हैं तो ज़ाहिर है ना उनके जिस्म को फ़ायदा होता है ना उनके खून को फ़ायदा होता है, मगर वो उनके मैदे पे तो बोझ बन जाता है। पिछले दिनों मेरी बेटी जो यूनिवर्सिटी में पढ़ती है उसने ज़िक्र किया कि उनकी क्लास में एक ऐसी खातून है जो बाकी बच्चियों से उम्र में थोड़ी ज़्यादा हैं और शादीशुदा हैं। उनके मियाँ फौत हो गए तो अब वो बेवा के तौर पे ज़िंदा रहने की बजाय उन्होंने अपने आप को उस गम और अंदोह की कैफियत से निकाला और यूनिवर्सिटी में अपने आप को इनरोल किया। आने वाले दिनों में वो ईस्टर्न जो मेडिसिन है इसकी डॉक्टर बन जाएंगी और इलाज भी करेंगी। पर मसला उनके दाखिले का नहीं है, मसला ये कि पिछले दिनों वो रो पड़ी। उन्होंने कहा कि क्या मेरा ये कसूर है कि मैं तुमसे थोड़ी बड़ी हूँ, और क्या मेरा ये कसूर है कि मेरी शादी हो गई थी, और ये क्या मेरा कसूर है कि मेरा मियाँ फौत हो गया, तो मैं क्या करूँ, मरने के इंतज़ार में अपने घर के किसी कमरे में बंद हो जाऊँ? तुम मेरे साथ शूद्रों जैसा सलूक क्यों करते हो? ये सिर्फ एक यूनिवर्सिटी का मसला नहीं है, बहुत से अदारों में अगर कोई बड़ी उम्र की खातून आ जाए पढ़ने के लिए तो उसके अपने क्लास फेलोस उसको लिटरली शूद्र बना के रख देते हैं। और बच्चियाँ अगर शादीशुदा हों तो वो अपनी शादी को कई बरस तक छुपाती हैं कि उनको ट्रोल ना किया जाए। ये उन लोगों का हाल है जो अपने आप को पढ़े लिखे कहते हैं। पिछले दिनों एक बहुत ही दिलचस्प चीज़ हुई, वो ये कि जो अल अरबिया टीवी है इसकी वेबसाइट पे वो इंटरव्यू मौजूद है। इन्होंने एक 63 साल की खातून का इंटरव्यू किया। 63 साल की खातून, उसने कहा कि 17 साल की उम्र में मेरी शादी हुई और फिर 11 बच्चे अल्लाह ने उनको दिए। उन 11 बच्चों को पाला पोसा, 42 साल 42 ईयर्स शी स्पेंड ऑन हर चिल्ड्रन। फिर उनकी शादियां की, जब सब फारग हो गए तो तब उनकी जो उम्र थी 59 ईयर्स हो चुकी थी। तो 59 ईयर्स में उसने पढ़ना शुरू किया, पढ़ाई अपनी मुकम्मल की। 63 में उसको उम्मे अब्दुल्ला इनका नाम है, उसको यूनिवर्सिटी के हाइल यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन में डिग्री दी गई और आलमोस्ट उनके सारे जो क्लास फेलो थे उनके बच्चों की उम्र के थे, बाज़ उनके बच्चों से छोटे भी थे। इस मौके पे जो सबसे कमाल हुआ, जिस वजह से मैंने ये वाक़या मुंतखब किया आपके लिए, नुमाइंदे ने, अच्छा नुमाइंदा अगर अकल का पूरा हो ना तो सवाल को बंदा ढंग का पूछता है, वरना लोग बिल्कुल जैसे टीवी पे आप सवाल देखते हैं सुनते हैं उसमें कोई रस नहीं होता। तो नुमाइंदे ने कहा कि आपने 63 ईयर्स की उम्र में तालीम मुकम्मल की तो आखिर क्या टारगेट है? ज़ाहिर है उसके सवाल करते हुए उसके ज़हन में होगा ना ये नौकरी कर सकती है ना ये कोई और, ये तालीम, बच्चे भी सारे बड़े हो गए तो इसके किस काम आएगी। तो कुर्बान जाइए उस खातून ने जो जवाब दिया, यकीन मानिए आपके दिल पे जाके लगेगा, हिक पे जाके लगेगा, और बहुत मुमकिन है आप में से एक दो नहीं सैकड़ों ख़वातीन की ज़िंदगी का रुख यूँ करके पलट जाए। उसने कहा मैंने सोचा कि अल्लाह के यहाँ जब हाज़िरी होगी तो मैं कम तरीन पढ़ाई वाले, ज़ाहिर मैट्रिक किया हुआ था शादी से पहले 17 साल की उम्र में, तो क्या मेरा शुमार उन जाहिल लोगों में से होगा जिन्होंने ज़िंदगी में पढ़ा नहीं था? तो फिर मैंने सोचा नहीं, मुझे अपने अल्लाह के सामने इस आलम में हाज़िर होना है कि मेरा इल्म और मेरी तालीम और मेरा फ़हम आलमों जैसा हो और मुझे अहले इल्म में शुमार किया जाए। तो इसलिए मैंने फिर किताबें पढ़ी, इसलिए मैंने फिर सारी चीज़ें पढ़ी। खातिन हज़रात, एक ज़रा सी सोच, आप सोचिए इंसान को कहाँ से कहाँ, वरना ये उम्र ऐसी होती है ख़वातीन को जोड़ों के दर्द और ज़हनी अमराज और टेंशन और स्ट्रेस
اور ڈھلکی ہوئی جلد، یعنی ان اور میاں کی بے رخی اور بچوں کی بے وفائی، پتہ نہیں کیا کیا مسائل ہوتے ہیں جو ہم عام طور پہ اس عمر کی خواتین کے ساتھ دیکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ بالکل یعنی دیٹس آل ٹوگیدر اے ڈفرینٹ سینیریو۔ اور اس کے ساتھ ہی مجھے یاد آیا، پچھلے دنوں انڈیا کا ایک شو ہے کپل شرما شو، یہ مزاحیہ شو ہے، بہت سارے سالوں سے چل رہا ہے، کبھی کبھی اس کے کلپس میری نظر سے گزرتے ہیں، اور شروع میں تو اس میں بہت تازگی ہوتی تھی سوری، اب ذرا ایک سٹیل سا ہو گیا ہے۔ تو کئی برسوں کے بعد جب سے یہ شروع ہوا ہے تو عامر خان ایک اداکار ہے، یعنی یہ وہ اداکار ہے جس کو نیوز ویک نے چند برس پہلے دنیا کا سب سے افیکٹو مؤثر اداکار ڈکلیئر کیا تھا۔ ویسے تو جو 65 میں پیدا ہوا تھا، وہ 30 سال ہو گئے اس کو انڈسٹری میں، اس نے بہت اچھی موویز دی، فلم ساز بھی ہے، ہدایت کار بھی ہے، اداکار بھی ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے جس کا میں تذکرہ کر رہا ہوں، اور اس کو ام عبداللہ کی بات سے میں جوڑ رہا ہوں، اس کو سیکنڈ کرے گی یہ بات۔ کپل شرما کے شو میں آدھے سے زیادہ وقت عامر خان نے اپنی سیریس باتوں کے لیے لیا، اور اٹ واز بالکل جیسے ہوتا ہے نا خاموشی، اس کی باتوں میں اتنا دم تھا، ورنہ ہر جملہ وہاں پھکڑ بازی اور مذاق کے طور پہ لیا جاتا ہے۔ تو اچانک کپل شرما نے اس سے کہا کہ عامر، آپ نہ کسی ٹی وی شو میں جاتے ہو، نہ کسی ایوارڈ شو میں جاتے ہو، نہ کسی کی شادی کے پروگرام میں جاتے ہو، تو جاتے کہاں ہو؟ اس پہ لوگوں نے کہا لگایا، پر عامر نے کہا کہ میں کہیں نہیں جاتا، میں یہ سارا وقت اپنے گھر میں اپنے کمرے میں رہتا ہوں، مجھے اس سے سکون ملتا ہے، اور یہ وقت میں کتابیں پڑھتا ہوں، کتابیں جو دنیا کا یعنی رزق، کتابیں جو دنیا کی محبت، کتابیں جو دنیا کا حسن، کتابیں جو دنیا کا فہم مجھ تک لے کے آتی ہیں، اور ان کو میں پڑھتا ہوں، اور اس کے پڑھنے کے نتیجے میں جو مجھے اندر سے ایک خوشی، تسکین۔ اچھا یہ یاد رکھیے کہ جب آپ کتاب پڑھتے ہو تو آئیڈیاز تبھی آپ کے پاس آتے ہیں، جب آپ زیادہ کتابیں پڑھتے ہو تو پھر آپ کو ڈگری بھی ملتی ہے۔ سو اے اچھی خواتین و حضرات، جن کے بچے بڑے ہو رہے ہیں، جن کے پاس گھر میں کوئی کام نہیں ہے، ٹی وی دیکھنے پہ، ایون نیٹ فلکس پہ بھی اپنا وقت برباد مت کیجیے، یہ وقت گزر جائے گا۔ آپ ریلوں کو لے کے بیٹھیے، یقین مانیے آپ 12 گھنٹے کنزیکٹیو ریلیں دیکھو گے، تو جب اٹھو گے تو پورا جسم آپ کا تھکا ہوا، اردو میں کہتے ہیں پژمردہ، اور آپ اپنے آپ سے سوال کرو گے کہ یہ میں نے کیا کیا، واٹس اے گین فرام دیٹ ٹائم، اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ سو آج کا یہ کلپ ام عبداللہ کے نام، وہ ام عبداللہ جو 63 ایئرز میں جس نے ڈگری کی اور کانووکیشن میں گئی، اور ساتھ ہی مسز عائشہ نے کہا کہ میں نے کتابیں منگوائی تھیں، مجھے بہت اچھی لگیں، اور پلیز، لیکن انہوں نے وہ جو دوسرا سیٹ تھا جس میں 6 عادتیں، 6 خوبیاں، 6 مہارتیں، وہ والا سیٹ منگوایا تھا، تو اب انہوں نے کہا کہ آپ کا جو سیٹ نمبر 1 ہے وہ مجھے چاہیے، اور اس سیٹ میں شامل ہیں یہ 3 کتابیں: اللہ جی کو میرا سلام کہنا، بے نیازی میں لٹنے کا درد، اور تیسری ہے دل پہ دستک۔ دل پہ دستک بھی میری محبوب کتاب ہے، ویسے تو جو 1800 کی بنتی ہیں، آپ کو اس میں وہ ڈلیوری فری ہے، 300 روپے کی رعایت ہے، اور صرف 1500 میں آپ کو گھر بیٹھے یہ مل جائیں گی۔ پیچھے ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، فون بھی لکھا ہوا ہے، اس کا ایزی پیسہ اور جائز کیش کا نمبر بھی لکھا، اس پہ بھیجیں، اور یہ جو گرمی کے دن ہیں اچھی چیزیں پڑھیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔